अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की हमारी कहानी है कंप्लेंट बॉक्स। पांचवें आसमान पर मौजूद डाक खाने का रास्ता यहाँ से होकर जाता है। निम्रा ने रात चलते फरिश्ते को रोककर पूछा, जी हाँ, मगर डाक खाना कुछ ही मिनटों में बंद होने वाला है। फरिश्ते ने घड़ी देखते हुए निम्रा को जवाब दिया, मगर अमूमन डाक खाना तो दोपहर 3 बजे खुद तक खुला रहता है। निम्रा फरिश्ते के जवाब पर यकदम बोली, जी हाँ, मगर मामलात जुम्मे के रोज़ कुछ और होते हैं। मोहतरमा फरिश्ता लंबी सांस भरते हुए जवाबन बोला। घड़ी इस वक्त 12 बजा रही थी और निम्रा अपनी बेइंतहा कोशिशों के बावजूद अभी तीसरे आसमान तक ही पहुंची थी। ऐसे ही कछुए की चाल चलती रही तो आज भी शिकायतनामा पोस्ट ना हो पाएगा और फिर बात कल पर पड़ जाएगी। निम्रा खुद से बात करते हुए एकदम मनफी में सर हिलाते हुए बोली, नहीं, चाहे जो हो जाए, शिकायतनामा तो मैं आज ही पोस्ट करूंगी। जारी है। निम्रा ने फौरन वक्त ज़ाया न करते हुए अपने हील वाले जूते उतारे और आओ देखा न ताओ देखा दौड़ लगा दी। निम्रा इतनी तेज भाग रही थी जैसे हवा के घोड़े पर सवार हो। हवा के घोड़े पर सवार रास्ते की जीनत बने कई वाक़यात निम्रा नज़रबंद करती जा रही थी। पांचवें आसमान पर मौजूद डाक खाने के रास्ते में कई बागात पड़ते थे जो हर लिहाज से हसीन और पुरसुकून थे। इन बागात को नज़र बंद करते हुए कई बार निम्रा का दिल करता कि कहीं रुककर आराम कर ले, मगर सहन पर सवार शिकायतनामे का ख्याल उसका हौसला टूटने न देता। आखिर निम्रा डाक खाने के बाहरी दरवाजे से दाखिल हुई। सवालियों की लंबी कतार देखकर निम्रा हैरत ज़दा हो रह गई। हर कोई अपना खत पोस्ट करने की उम्मीद लिए डाक खाने की बुनियादी दफ्तर के बाहर अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा था। निम्रा मन ही मन में सोचने लगी, मैं वाहिद नहीं हूँ जो अल्लाह को शिकायतनामा भेजने की नीयत से आई हूँ। मेरे अलावा बहुत से और भी हैं जो अपनी मौत से खुश नहीं। इंतज़ार करने वालों की कतार में निम्रा का नंबर आखिरी था। घंटा इंतज़ार करने के बाद आखिर वो वक्त आ ही गया जिसका निम्रा को बेसब्री से इंतज़ार था। जैसे ही निम्रा डाक खाने की बुनियादी दफ्तर में दाखिल हुई तो उसकी नज़र उस फरिश्ते पर पड़ी जो अल्लाह के नाम लिखे खतूत पोस्ट करने का काम सर अंजाम देता था। वो फरिश्ता बहुत जल्दी में था। इसने निम्रा को खुशामदीद कहे बगैर अपने काउंटर पर बंद का बोर्ड लगा दिया। दफ्तर बंद हो गया है, आप अगले हफ्ते तशरीफ़ ले आइएगा। फरिश्ता ने निम्रा से माज़रत करते हुए कहा, देखिए, मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ पहुँची हूँ आज और मेरा आज ये ख़त पोस्ट करना बहुत ज़रूरी है। निम्रा फरिश्ते से इल्तिजा करते हुए बोली, मोहतरमा, जुम्मा का वक्त है और मैं मामूल से थोड़ा लेट हो गया हूँ। मैं इस वक्त आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। फरिश्ता तेज़ लहजे में बोला, देखें, मैं अपनी अचानक मौत से खुश नहीं हूँ और मुझे अपनी ये शिकायत जल्द से जल्द अल्लाह तक पहुँचानी है। मेरे बहुत से काम ज़मीन पर अधूरे पड़े हैं जिनका मुकम्मल होना बहुत ज़रूरी है। निम्रा अपनी बात पर जोर देते हुए फरिश्ते से बोली, प्लीज़ मुझे ये खत पोस्ट करने दें, अल्लाह आपका भला करे। निम्रा की पुरस्रार इल्तिजा फरिश्ता ज़्यादा देर तक न कर पाया। वो एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गया। मोहतरमा, फरिश्ता ने निम्रा को मुखातिब करके एक लंबी सांस खींची। आप एक काम करें, फरिश्ता बात मुकम्मल करते हुए बोला, आप इस कमरे में मौजूद कंप्लेंट बॉक्स में अपना खत इस मोहर के साथ खुद ही डाल दें। मैं थोड़ा जल्दी में हूँ। फरिश्ता अपनी बात मुकम्मल करते ही वहाँ से चला गया। अब उस खाली डाक खाने में निम्रा अपने शिकायतनामे के हमरा तन्हा खड़ी थी। फरिश्ते ने जिस जानिब इशारा किया वो कमरा बुनियादी ऑफिस के शुमाल में वाक़या था। निम्रा ने वक्त ज़ाया न करते हुए कमरे की जानिब कदम बढ़ाते हुए निम्रा के हाथ अपने बाएं कंधे पर लटके हुए पर्स से शिकायतनामा निकालने में मसरूफ़ थे। जैसे ही निम्रा अपने दाएं हाथ में पकड़ा शिकायतनामा लेकर कमरे में दाखिल हुई, इसकी नज़र थोड़ी दूर पड़े कंप्लेंट बॉक्स पर पड़ी जो खाली था। यह डब्बा खाली कैसे हो सकता है जबकि बाहर लगे सवालियों के हजूम की मैं खुद गवाह हूँ। निम्रा ये सब सोच ही रही थी कि अचानक इसकी नज़र कंप्लेंट बॉक्स से थोड़ा दूर रखे एक और बॉक्स पर पड़ी जिसके बाहर थैंक यू लिखा था। वो बॉक्स इस कदर भरा हुआ था कि इसके ऊपर वाली सतह पर मौजूद कुछ खतूत आसानी से निकाले जा सकते थे। लोग मरने के बाद भी अक्लमंदी का मुजाहरा नहीं करते, वरना कंप्लेंट बॉक्स में
ڈالے جانے والے خط کبھی کسی دوسرے باکس کی عزت نہ بڑھاتے۔ نمرا کا خیال تھا کہ لوگ غلطی سے اپنی شکایت دوسرے ڈبے میں ڈال گئے ہیں، جبکہ ان کا اصل مقام کمپلینٹ باکس تھا۔ کیوں نہ میں ہی ان لوگوں کی غیبی مددگار بن جاؤں؟ نمرا نے مدد کرنے کے خیال سے سوچا۔ نمرا اب تھینک یو باکس کے پاس کھڑی ایک ایک کر کے خط نکالنے لگی۔ خط بغیر کسی لفافے کے تھے، اس لیے آسانی سے پڑھے جا سکتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ نمرا نے نہ چاہتے ہوئے بھی خط پڑھنے لگی۔ پہلا خط جو نمرا نے پڑھا وہ ایک بوڑھے آدمی کا تھا جس کے 2 بیٹے تھے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ تو میرے بیٹوں کی نیت سے خوب واقف تھا۔ تو جانتا تھا کہ وہ میرے فرما بردار اس وجہ سے نہیں کیونکہ وہ میری اولاد ہیں۔ ان کی فرما برداری کے پیچھے ان کے مکارانہ ارادے اور ان کی سوتیلی ماں کے نام وہ جائیداد ہے جو میں نے کئی برسوں پہلے اسے نکاح کے وقت دی تھی۔ میرے بیٹے وفاداری کی آڑ میں مجھ سے وہ جائیداد لینا چاہتے تھے۔ ان کا مقصد اپنی دوسری ماں کے تمام تر خدمتیں فراموش کر کے اسے بے گھر کرنا تھا، مگر تو نے ایسا ہونے نہ دیا۔ میری اچانک موت نے میرے بیٹوں کے ناپاک ارادے ناکام کر ڈالے، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی ماں کی خدمت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ دوسرا خط لکھنے والی روح کا ایک جوان بے علاج عورت تھی۔ اس خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں؟ میں کئی سالوں سے بے اولاد تھی اور اس بات سے بے خبر تھی کہ میرا شوہر کسی دوسری عورت سے ناجائز رشتہ قائم کرنے کا خواہش مند ہے۔ میری بیماری سے ہوئی اچانک موت نے مجھے دنیا کی اذیت بھری زندگی اور میرے شوہر کی بے وفائی دونوں سے نجات دے دی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ تیسرا خط اس مرد کا تھا جو سڑک پر ہونے والے کار حادثے کا شکار ہو چکا تھا۔ خط میں لکھا تھا، سڑک پر ہونے والے کار حادثے کا شکار ہو چکا تھا۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ میری موت نے میری اولاد کو وہ حق عطا کیا جو میں اپنی زندگی میں شاید نہ عطا کر پاتا۔ میری موت میرے امیر بھائی کے دل میں خدا خوفی کا باعث بنی اور اس نے میری اولاد کو ان کا جائز حق دے دیا۔ اب میری اولاد کبھی روٹی کی محتاج نہیں ہوگی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ اگلا خط اس بچے کا تھا جس نے دنیا میں کل 3 روز گزارے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ تو نے مجھے میرے والدین کی بخشش کا وسیلہ بنا دیا ہے۔ شاید ہی میری زندگی میرے والدین کے حق میں اتنی کارآمد ہو پاتی جتنی میری موت ہے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ آخری خط جو نمرا نے پڑھا وہ زینب کا تھا۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں؟ تو نے میری موت کو روشن کر دیا۔ اے میرے رب، میں شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے دنیا کی عدالت کا محتاج نہ رکھا۔ دنیا کی عدالتیں پامالی عزتوں کا انصاف کرنے میں ہمیشہ ناکام رہی ہیں۔ میری عزت تو نے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لی۔ میں شکر گزار ہوں تیری عطا کردہ جنت کی، بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ جیسے ہی نمرا نے رب کے نام زینب کا خط پڑھا، اسے اپنا وجود اپنے ہاتھ میں موجود شکایت نامہ جیسا چھوٹا محسوس ہونے لگا۔ محترمہ، آپ ابھی تک یہاں ہیں؟ فرشتے کی اچانک آمد پر نمرا پریشان ہو گئی۔ ہاں بس میں جا ہی رہی تھی، نمرا نے گھبرا کر جواب دیا، مگر خط تو آپ نے کمپلینٹ باکس میں ڈالا نہیں۔ فرشتے کے سوال پر نمرا نے اپنا خط اپنی ہتھیلی میں زور سے دبا لیا۔ ہاں وہ مجھے خیال نہیں رہا، میں جلدی میں غلط خط اٹھا لائی، پھر کسی دن تشریف لے آؤں گی، نمرا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ بس رب کو شکریہ کہہ دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ نمرا کے جاتے ہی فرشتے نے ایک بار پھر باکس کو مسکراتے ہوئے دیکھا اور بولا، بے شک رب تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔